वेलकम बैक। प्रोडक्शन ऑर्डर के बावजूद एजाज चौधरी को पार्लियामेंट ना लाने पर चेयरमैन सेनेट ने रूलिंग दे दी। मामला इस्तेहकाक कमेटी को भेज दिया। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, इस ऐवान के हुक्म पर अमल नहीं हो रहा। पार्लिमानी इख्तियारात की इस तरह बेतौकीरी की इजाजत नहीं दी जा सकती। Orders of the custodian are not being implemented. As Chairman Senate, my only endeavor is to uphold the supremacy of Parliament, rule of law and constitutional dictates. As per Rule 71, disobedience of the orders of the Chairman Senate constitute a breach of privilege. Such disregard of parliamentary authority cannot be allowed to persist unchecked, as it threatens the institutional integrity of the Senate and broader democratic framework. Therefore, in exercise of my powers in accordance with established parliamentary procedure, I hereby refer the matter of non-implementation of the production order concerning Senator Ejaz Chaudhry to the Privileges Committee for its consideration and report. पीटीआई सेनेटर ऑन अब्बास ने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने पर चेयरमैन सेनेट का शुक्रिया अदा करते हुए शिकवा भी किया। कहा, अफसोस है आपको राजी करने के लिए मेरे प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल हुआ, मगर एजाज चौधरी के नहीं। 2.5 महीने से आपका प्रोडक्शन ऑर्डर हवा में लहरा रहा है और हुकूमत बता रही है कि इस ऐवान की कोई वक़्त नहीं। एजाज चौधरी के साथ ही सेनेट इजलास में आऊँगा, मेरा प्रोडक्शन ऑर्डर कैंसिल कर दें। जो अफसोस हुआ सर वो है कि काश आज मेरे साथ एजाज चौधरी साहब यहाँ पे होते। सिर्फ आपको राजी करने के लिए मेरे प्रोडक्शन ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दिया और एजाज चौधरी को नहीं लाया। इसकी वजह सिंपल ये है कि आज आप आगे चेयर कर सके ताकि जो इंप्रेशन जा रहा है कि फेडरल गवर्नमेंट और आपके दरमियान एक किस्म की बैड टेस्ट का वो खत्म किया जा सके। तो जब मैं यहाँ पे आया मुझे बताया गया एजाज चौधरी साहब नहीं है, दैट वाज समथिंग वेरी बैड। इसलिए 2.5 महीने से आपका प्रोडक्शन ऑर्डर हवा में लहरा के आपको गवर्नमेंट दिखा रही है इस सीट की, इस ऐवान की कोई इज्जत, कोई वक़्त नहीं है अगर यहाँ पे गवर्नमेंट कुछ करने पे आ जाए। तो विद हैवी हार्ट सर आई मस्ट से कि जी विद थैंकिंग यू सर, विद ऑल यू थैंक्स सर कि आपने मेरा प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया। बट मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी एंड अगर आप नहीं मानेंगे तो तब भी सर मैं शायद आपसे ये क्या कहते हैं गुस्ताखी करूंगा कि आप मेरा प्रोडक्शन ऑर्डर कैंसिल कर दीजिएगा। अगर जमानत होगी तो मैं आ जाऊंगा सर, और अगर ना हुई तो अगर एजाज चौधरी साहब आए तो मैं उनके साथ आऊँगा। सो मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट आई विल गो बैक टू माई भावलपुर जेल। सेनेटर शिबली फराज कहते हैं, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी उसूलों पर खड़े हुए, हमारे सियासी इख्तलाफात रहेंगे मगर ऐवान की हुर्मत पर आंच नहीं आने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा को सेनेट की नुमाइंदगी से महरूम रखा जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में भी सेनेट इंतखाब होने चाहिए। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि चेयरमैन सेनेट ने रूलिंग में मामला इस्तेहकाक कमेटी को भेज दिया। उनकी रूलिंग की तारीफ करते हैं। दो राय नहीं कि दोनों असीर सेनेटर्स को ऐवान में लाना चाहिए। सियासी लीडर्स मसाइब से गुजरे हैं, कैद काटना सियासतदानों का जेवर रहा है। सेनेटर शरी रहमान कहती हैं, हुकूक मांगना सबका हक है, लेकिन बानी पीटीआई तकब्बुर में धमकियां देते हैं। वो जेल में अपने तकब्बुर पर नजर सानी करें। बानी मजलूम नहीं, लेकिन जो सेनेटर उठाए गए उनके लिए हम आवाज़ उठाएंगे। चेयरमैन के हुक्म पर अमल होना था या उसको अगले हाउस भिजवाना था। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहा आवाम के मसले छोड़ दीजिए, हम अपने मसले भी हल नहीं कर रहे, आप अपने हुक्म पर अमल करवाइए, वरना कल चेयरमैन को गिरफ्तार कर लिया गया तो फिर इस ऐवान के पास शायद कोई ऑप्शन नहीं होगा। आपकी कमांड वायलेट हुई है, क्या आप जो है इसको ज़रा देखिएगा कि क्या वो जब कमांड जिस चीज़ में होती है क्या वो वायलेट हो तो वो फिर कमेटी में भिजवाएगी। क्या चेयरमैन का भी प्रिविलेज वायलेट होता है या उसकी कोई कमी है सर? क्या उस हुक्म पे अमल दरामद होना था या आपने उसको जो है ना फिर आगे अगले हाउस में भिजवा दिया? हम आवाम के मसले क्या छोड़ दीजिए, हम अपने मसले भी हल नहीं कर रहे, आप अपने आर्डर को इम्प्लीमेंट करवाइए, वरना जो है वो फिर कल खुदा न खास्ता अगर किसी दिन कल चेयरमैन को अगर किसी जो है ना इसी तरह से या ऑन अब्बास पब्बी के जुर्म से कमतर जुर्म वाले में उनमें अगर कहीं पे गिरफ्तार कर लिया तो इस ऐवान के पास फिर शायद कोई ऑप्शन नहीं होगा। पंजाब खैबर पख्तूनख्वा बॉर्डर चेक पोस्ट लखानी पर रवा हफ्ते खवारिज का दूसरा हमला भी नाकाम बना दिया गया। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक 15 से 20 दहशतगर्दों ने चौकी पर सहरी के वक्त हमला किया। दहशतगर्दों ने टोलियों की सूरत में चारों तरफ से हमला किया। हमले में रॉकेट लॉन्चर्स और भारी असलहा इस्तेमाल किया गया। थर्मल इमेज कैमरों से दहशतगर्दों की दूर से निशानदही कर ली गई। एहलकारों ने बरवक्त मशीन और मार्टर गन से फायरिंग करके फौरी जवाबी कार्रवाई की, जिसमें दहशतगर्दों को भारी जानी नुकसान पहुंचने की इतलात है। भरपूर जवाबी कार्रवाई से दहशतगर्द चेक पोस्ट के करीब पहुंचने में नाकाम रहे। तर्जुमान ने बताया 6 रोज पहले भी दहशतगर्दों के हमले को नाकाम बनाया गया था। आईजी पंजाब उस्मान अनवर ने हमला नाकाम बनाने वाले नौजवानों को शाबाश दी।
وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ڈی جی خان میں خارجیوں کا حملہ ناکام بنانے پر پولیس کو شاباش دی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ڈی جی خان پولیس نے بہادری کے ساتھ دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور حملہ پسپا کیا۔ پولیس نے حملے کا منہ توڑ جواب دیا اور مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ ہمیں پنجاب پولیس کے بہادر اور پروفیشنل سپوتوں پر فخر ہے۔ سی ٹی ڈی کی پنجاب کے مختلف شہروں میں کارروائیاں 10 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ سی ٹی ڈی کا کہنا ہے خوشاب اور جہلم سے کلعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو بارودی مواد سمیت گرفتار کیا گیا۔ دہشت گرد مختلف مقامات پر کارروائی کر کے عوام میں خوف پھیلانا چاہتے تھے۔ رواں ہفتے 758 کومبنگ آپریشنز میں 107 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ حکومت کا غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں اور افغانوں کے خلاف 31 مارچ کے بعد سخت ایکشن کا فیصلہ۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ غیر قانونی مقیم غیر ملکی اور افغان سٹیزنز کارڈ ہولڈر 31 مارچ تک پاکستان چھوڑ دیں۔ یکم اپریل سے تمام غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی ملک بدری کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی کی ڈیڈ لائن میں توسیع نہیں کی جائے گی۔ 31 مارچ کے بعد غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں اور افغان شہریوں کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ انہیں گرفتار کر کے ملک بدر کیا جائے گا۔ تمام افغان شہریوں کو واضح ہدایت دی گئی ہیں کہ واپس چلے جائیں۔ فیصلہ دہشت گردی کے واقعات میں افغان شہریوں کے براہ راست ملوث ہونے کے بعد کیا گیا۔ 4 مارچ کو بنو کینٹ خودکش حملوں میں فتنہ خوارج کے 16 دہشت گرد جہنم واصل کیے گئے۔ ان میں افغان دہشت گرد بھی شامل تھے اور حملے کی منصوبہ سازی افغان سرزمین پر کی گئی تھی۔ قومی ترقی کے لیے خواتین کو بااختیار بنانا ناگزیر ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے خواتین کے عالمی دن پر پیغام میں کہا، عالمی یوم نسواں پر ہر خاتون کو بااختیار بنانے کے عزم کا اعادہ کریں۔ خواتین ہماری آبادی کا تقریباً نصف حصہ ہیں۔ خواتین کو تعلیم، معاشی مواقع اور قائدانہ کردار دینا ہوگا۔ ہمیں ایک ہمہ جہت اور مساوات پر مبنی معاشرہ تشکیل دینا ہوگا۔ خواتین کے تحفظ، تعلیم اور معاشی آزادی کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ کاروباری نجی شعبے کو خواتین کے لیے مساوی مواقع اور محفوظ ماحول فراہم کرنا ہے۔ پاکستان عالمی معاہدوں کے مطابق خواتین کے حقوق کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ خواتین کے عالمی دن پر وزیر اعظم ہاؤس میں خصوصی تقریب۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں۔ ان کی تعلیم کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے متعدد اقدامات کیے۔ گزشتہ حکومتوں کے اچھے کام ختم کرنے کی روایت کے خلاف ہوں۔ ہر حکومت کے اچھے کام کو جاری رہنا چاہیے۔ اسلام آباد میں ڈے کیئر سینٹرز کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ خواتین نے پاکستان بنتے وقت اور پاکستان بننے کے بعد نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ نمایاں رول رہا محترمہ فاطمہ جناح، محترمہ بینظیر بھٹو شہید جو کہ پہلی خاتون وزیر اعظم بنی، بیگم کلثوم نواز صاحبہ جنہوں نے آمریت کے خلاف کلیدی کردار ادا کیا، اور آج قوم کی بیٹی میری بھتیجی مریم نواز شریف جو پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہیں۔ حکومتیں بدلتی ہیں، اس کے بعد پچھلی حکومت کا اگر کوئی اچھا کام تھا اس کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ افسوسناک بات اور ایک بیماری ہے۔ اچھی حکومت نے کوئی اچھا کام کیا ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہے، اس اچھے کام کو جاری و ساری رکھنا ہمارا فرض بنتا ہے۔ ڈے کیئر سینٹرز اسلام آباد میں بن چکے ہیں۔ ورکنگ وومن انڈومنٹ فنڈ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ پنک بسز کا اجرا کیا جا چکا ہے۔ نے ایگریمنٹ سائن کیا تھا الیکٹرک بسز کا، الحمدللہ آ چکی ہیں۔ پنجاب میں سی ایم وومن امپاورمنٹ پیکج تھا، اس کا ہم نے اجرا کیا ہے۔ چیئرمین کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن خالد ارائیں کی قیادت میں وفد نے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ سے ملاقات کی اور پیمرا کی جانب سے کیبل آپریٹرز کے لیے نئے لائسنس کے حصول کے مطالبے پر مشکلات سے آگاہ کیا۔ خالد ارائیں نے وفاقی وزیر کو بتایا، لائسنسوں کا اجرا کیبل آپریٹرز کا معاشی قتل ہے۔ پیمرا کیبل اور لائسنس شدہ ایپس پر بھارتی مواد کی روک تھام میں اپنا کردار ادا کرے۔ وفاقی وزیر عطا تارڑ نے چیئرمین کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن خالد ارائیں کی قیادت میں آنے والے وفد کو یقین دلایا ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا، لائسنس یافتہ ایپس اور دیگر ذرائع سے غیر قانونی نشریات کی روک تھام کے لیے پی ٹی اے بات کریں گے۔ کیبل آپریٹرز عوام کو معلوماتی ذرائع تک رسائی فراہم کرنے کا اہم ذریعہ ہیں۔ کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن وفد کی گزارشات پر عطا اللہ تارڑ نے کل اہم اجلاس وزارت اطلاعات میں طلب کر لیا۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक। पाकिस्तान और IMF मुज़ाकरात। IMF ने सूबा सिंध की मौशी कारकर्दगी को सराहा। IMF ने सिंध की गुज़श्ता 8 माह की कारकर्दगी का जायज़ा लिया। IMF को ब्रीफिंग में बताया गया कि सिंध ने रवा माली साल की पहली छमाही में 264 अरब रुपए का सरप्लस दिया। IMF ने सिंध में सिंगल सेल्स टैक्स गोशवारे को सराहा। सिंध में ज़रई इनकम टैक्स की पेचीदगियों से IMF को आगाह किया गया। ज़रई इनकम टैक्स का रेट जुलाई ता दिसंबर 2024 और जनवरी ता जून 2025 मुख्तलिफ होगा। IMF ने सिंध को तालीम, सेहत-ए-आमा और पीने के पानी पर फंड्स बढ़ाने का मशवरा दिया। IMF ने पसमानदा अज़ला में मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं KP की सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट शाया होने के बाद मुखालफिन की चीखें निकल रही हैं। दीगर हुकूमतों के पास दिखाने को कुछ नहीं, इसलिए तनकीद कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा का सेहत कार्ड मंसूबा मुखालफिन को खटक रहा है। खुशी होगी अगर दीगर सूबे भी सेहत कार्ड मंसूबा मुतारिफ कराएं। इश्तिहारात के बजाय हकीकी अवामी फलाही मंसूबे शुरू किए जाएं। कराची गुलशन हदीद लिंक रोड पर कार की मोटरसाइकिल को टक्कर से मोटरसाइकिल सवार 2 बच्चे जामबक हो गए। मोटरसाइकिल सवार दोनों बच्चे भाई हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक बच्चों की शनाख्त 6 साल के अब्दुल रज़ाक और 12 साल के गुलाम के नाम से हुई। कराची की हालत मुंजो दड़ों से भी बदतर बना दी गई है। तवील अरसे से यहाँ एक पार्टी की हुकूमत है, लेकिन मसाइल जूं के तूं हैं। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की औरंगी टाउन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कराची को मुजरिमों का शहर बनाया जा रहा है, इसे हम कामयाब नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म वादा पूरा करें, गैस की लोड शेडिंग ना करें। कराची वाले सहरी इफ्तारी में गैस मांग रहे हैं। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का सिंध हुकूमत से थैलियों पर पाबंदी लगाने का मुतालबा। कहा हर चीज़ का इल्ज़ाम मुझ पर लगा दिया जाता है। शुक्र है अभी तक गदागरी का इल्ज़ाम नहीं लगाया गया। मेयर कराची ने MQM को साथ मिलकर कराची के लिए काम करने की दावत दी। थैलियों के ऊपर मुकम्मल पाबंदी लगाई जाए। ये थैलियाँ जो हैं आपके कचरे का निज़ाम का कलेक्शन के निज़ाम के लिए एक नासूर बन गई हैं। खुदा का शुक्र है हर चीज़ का इल्ज़ाम मुझ पर सलमान पे लगा दिया जाता है, गदागरी का इल्ज़ाम हम पे अभी तक नहीं लगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान अगर गैस की लोड शेडिंग करनी है तो फिर ये वादा ना करें। कराची वाले कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं मांग रहे कि हमें चांद पे ले जाओ। वो कह रहे हैं जब शहरी बनती है, इफ्तार बनता है, उस टाइम के ऊपर लोड शेडिंग ना करें। बार बार कहते थे MQM वाले कि मेयर मुस्तहकम होना चाहिए, एम्पावर्ड होना चाहिए। तो मुस्तफ़ा कमाल साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, आप हमें मुस्तहकम करें ना। वफाकी हुकूमत को कहते हैं वो जो 170 अरब रुपए K4 के लिए दरकार हैं, वो अभी बजट बनने वाला है ना, उसके अंदर पैसों को मुख्तस करें। MQM वालों को मैं कहता हूँ साथ दीजिए हमारा। ये जो आप K इलेक्ट्रिक के ऑफिस के बाहर, SSGC के ऑफिस के बाहर आधे घंटे की स्ट्राइक करते हैं, फिर अंदर चले जाते हैं, अंदर से बाहर आ जाते हैं, इससे मसाइल हल नहीं होंगे। दुश्मन अनासी नौजवानों को खुदकुश हमलावर बनाने की तरफ राग़िब कर रहे हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वाले अनासिर पर कड़ी नज़र और मुसद्दिका सबूत मौजूद हैं। बलोच कौम को लाहासिल जंग से कुछ हासिल नहीं होगा। रियासत पाकिस्तान हमेशा कायम रहेगी। इस वक्त चैलेंज जो है वो रियासत को है। बलोचिस्तान का खास तौर पे जो बलोच है उसको किस जंग की तरफ ले जाया गया है, एक लाहासिल जंग। ये वायलेंस के जरिए ये मुल्क नहीं टूटेगा। ये झूठ, ये प्रोपेगेंडा। मैं आपको ऑनेस्टली कह रहा हूँ कि मेरे पास सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस भी हैं, सॉलिड एविडेंसेस भी रियासत के पास है कि बाकायदा 3 जगहों पे इस रियासत के खिलाफ साजिश हो रही है। पढ़े लिखे बच्चों को खुदकुश जैकेट पहना रहे। दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जा रही है और हम खुदकुश पैदा करके खुश है कि हमने खुदकुश पैदा कर ली। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए यूथ को डिसइंटीग्रेट कर रहा है। आपने सिर्फ तालीमी तरबियत देनी है बच्चों को। सादिकाबाद में कच्चे के डाकुओं ने 2 नौजवानों को अगवा करके 3 करोड़ रुपए तावान मांग लिया। अहले खाना के मुताबिक सरमद सईद और उमर अथर नामी नौजवानों को सादिकाबाद से वापसी पर रास्ते में अगवा किया गया। मखवियों के वर्सा ने आला हुकाम से नौजवानों की बाजियाबी के लिए इक़दाम करने की अपील कर दी। सरमद सईद और उमर अथर ये खाना खा के सादिकाबाद से वापस आए हैं, तो रास्ते में जो पंप है उसके कैमरे से भी घर की तरफ गुजरे हैं, तो आगे से इनको जो है अगवा कर लिया गया है। किसी किस्म का कोई हनी ट्रैप नहीं हुआ। ये बच्चों को सिर्फ तवान के लिए अगवा किया गया है। और हम जो है वो इंतहाई गरीब लोग हैं। हमारे पास जो है इतनी जो डाकू डिमांड कर रहे हैं उस तरह के हमारे पास कोई किसी किस्म के वसाइल नहीं है कि हम उनकी डिमांड पूरी कर सकें। पेशावर में पुरानी साइकिलों का अनोखा बाजार लगता है, जहां बच्चों, बड़ों और खिलाड़ियों के लिए इंपोर्टेड और मकामी साइकिलों की बेशुमार इकसाम दस्तयाब हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं नवाब शेर।
پشاور کا فردوس ریلوے پاٹک جہاں پرانی سائیکلوں کی منفرد منڈی لگتی ہے. اس منڈی میں جاپان، انگلینڈ اور سوئٹزرلینڈ سے درآمد شدہ خوبصورت اور دیدہ زیب پرانی سائیکلوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے. اتنی مہنگائی ہے کسی کا وقت نہیں برابر ہوتا ہے نئی سائیکل لینے کے لیے. پرانی سائیکل یہ لوز سائیکل جو ہوتی ہے ہر کوئی یہی کوشش کرتا ہے کہ 10 روپے سستی ہو. ادھر میرے بھائی جاپان کی بھی آتی ہے، سوئٹزرلینڈ کی بھی آتی ہے، تائیوان کی بھی آتی ہے، چائنا کی تو عام سائیکل. اس منفرد سائیکل منڈی میں بچوں، بڑوں اور کھیل کے شوقین افراد کے لیے سائیکلوں کی مختلف اقسام مناسب قیمت پر دستیاب ہوتی ہے. نئے سے بہتر ہے کہ بندہ یوز میں یہاں آ کے لے لے اور جو ہے نا اپنے بچوں کے لیے جو ان کی خواہش ہے وہ پوری کر سکتا ہے. ہم بھی چکر لگاتے ہیں، کوئی سائیکل پسند ہے بچوں کے لیے لیتے ہیں. یہ بہت پرانی منڈی ہے، سستی ملتی ہے. منڈی میں نہ صرف سائیکلوں کے شوقین افراد بلکہ دیگر شہری بھی اپنے پسند کی سائیکل تلاش کرتے نظر آتے ہیں. سائیکلوں کی اس منڈی میں نہ صرف مقامی بلکہ برانڈڈ سائیکلیں سستی قیمت میں دستیاب ہے جو کہ متوسط اور غریب طبقے کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں. کیمرامین ارسلان جنید کے ساتھ نواب شیر، ARY نیوز، پشاور. ویلکم بیک. اسلامی تعاون تنظیم نے غزہ کے لیے عرب منصوبے کی حمایت کر دی. جدہ میں OIC کے وزراء خارجہ اجلاس میں سیکرٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا نے کہا کہ عرب لیگ کے غزہ کی تعمیر نو کے منصوبے کی حمایت کرتے ہیں، فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی کے بیانات کو مسترد کرتے ہیں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑا ہے اور عرب لیگ کے فیصلے کی بھرپور حمایت کرتا ہے. غزہ کی تعمیر نو کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اسرائیل فلسطینیوں پر مظالم بند کرے. The Gaza reconstruction plan prepared by the Arab Republic of Egypt. We believe the plan offers a balanced, practical and efficient approach to rebuilding Gaza. Any attempt to forcibly relocate the Palestinian people, whether from Gaza or the West Bank, is ethnic cleansing and a war crime under international law. Blocking aid is a war crime. The flow of humanitarian assistance into Gaza has once been halted. Such cruelty during the holy month of Ramadan is highly condemnable. The Palestinians must receive expanded and unhindered humanitarian assistance. ماہ سیام کا تقدس پامال. غزہ پر اسرائیلی حملے جاری. اسرائیلی ڈرون حملے میں مزید 2 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے. انسانی حقوق کی تنظیم کا کہنا ہے جنگ بندی کے بعد سے اب تک غزہ میں 58 افراد شہید ہو چکے ہیں جن میں 10 بچے شامل ہیں. اسرائیل کی جانب سے غزہ میں امداد پر پابندی کے بعد قحط کا امکان بڑھ گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کوئی خط موصول نہیں ہوا. ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ نے دباؤ کی پالیسی اور دھمکیاں جاری رکھیں تو کسی مذاکرات میں شامل نہیں ہوں گے. صدر ٹرمپ نے فاکس نیوز کو انٹرویو میں کہا تھا کہ ایٹمی معاہدوں پر بات چیت کے لیے ایران کے سپریم لیڈر کو خط لکھ دیا. چیمپئنز ٹرافی کا چیمپئن کون؟ فیصلہ کل دبئی میں ہوگا. میگا ایونٹ کی 2 ٹاپ ٹیمیں بھارت اور نیوزی لینڈ ٹائٹل کے حصول کے لیے مقابلہ کریں گی. میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے شروع ہوگا. بھارتی ٹیم کسی ایک کھلاڑی پر انحصار نہیں کرتی ہے، ان کے تمام کھلاڑی میچ ونر ہیں. سابق کرکٹر کامران اکمل کہتے ہیں دیکھنا یہ ہے فائنل کا دباؤ کون سی ٹیم بہتر ہینڈل کرتی ہے. باسط علی نے کہا بیانات آ رہے ہیں بھارت ایک ہی جگہ کھیل رہا ہے، یہ مائنڈ گیم نیوزی لینڈ کے حق میں آ سکتا ہے. کسی ایک پہ ڈپینڈ نہیں کرتے، پلیئر سارے ان کے پاس میچ ونر ہے، جو بھی سیٹ ہوتا ہے وہ میچ فنش کر کے جاتا ہے. پلاننگ کے ساتھ پروفیشنلزم اس کو کہتے ہیں کہ کس پتے کو کہاں پہ پھینکنا ہے، وہ چیز کی ہے انڈین ٹیم نے. ساری چیزیں باکس انہوں نے ٹک مارک کیے ہوئے ہیں. اب دیکھنا ہے کہ فائنل کا پریشر کون ہینڈل کرتا ہے. بیانات آ رہے ہیں ایک ہی جگہ کھیلنا ہے، ایک ہی جگہ کھیلنا ہے، تو یہ مائنڈ گیم جو ہے نا یہ نیوزی لینڈ کو فیور کر سکتا ہے. انڈیا کے اپنے لوگ بولیں تو یہ پریشر پڑ سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.